जुनाइशा के साथ वक्त गुजरने का पता नहीं चलता था। वो जैसे मालूमात का समंदर थी। इब्तिसाम की इल्म की तलब इससे बातें करके पूरी होती थी। वो बहुत खुश था जुनाइशा का साथ पाकर। ऐसे ही 2 साल का अरसा गुजर गया कि इसे पता चला आंसा की शादी है। सब ने इसे बुलाया, इसने हमेशा की तरह टाल दिया और आंसा को बहुत से गिफ्ट भिजवाए। अनुशी आपी की शादी के बाद ये पहला फंक्शन था घर का और वो वहाँ नहीं है। ये सोचकर अक्सर दुखी हो जाता था। इन दिनों वो रोज़ ही घर पर बात करता था, वीडियो कॉल पर शादी की तैयारियां देखता और ख़ुद को वहाँ समझकर बहल जाता। एक दिन वो अनुशी आपी से बात कर रहा था, जो आजकल ज़्यादा ही आई होती थी। इनका बेटा अयान पास खेल रहा था। आपी से बात करते हुए इसने लैपटॉप की स्क्रीन पर देखा। अलीज़े तेज़ी से रूम में आई और बोलने लगी, आपी देखें ये शर्ट बहुत टाइट है, ये नहीं सही सिली। उफ, अब क्या होगा, थोड़े से तो दिन रह गए हैं फंक्शन में। आपी इसकी तरफ मुतवज्जा हो चुकी थी और इब्तिसाम की नज़रें साकित रह गई। वो अलीज़े को देखे गया। अलीज़े इतनी खूबसूरत है, इसे पता ही आज लगा। सादा सा मासूम चेहरा और बाल इतने लंबे। जब वो आया था तो छोटे थे, आंखें बड़ी बड़ी काजल से भरी हुई और हंसते हुए इसके गाल के डिंपल। वहाँ से होते हुए इसकी नज़र इसके सरापे पे ठहर गई, दुपट्टे के बगैर इसका सरापा। इब्तिसाम को झिझक सी आई कि वो ऐसे कैसे देख रहा है। इसने लैपटॉप बंद कर दिया और अपनी सोच को बदलने के लिए जुनाइशा की तस्वीरें देखने लगा और थोड़ी कोशिश से ही वो अपनी कैफियत पर काबू पा चुका था। शादी का फंक्शन गुजर गया, तस्वीरें मिलती रहीं। वो जाने अनजाने अलीज़े को देखना चाहता था। इसकी तस्वीरों में जैसे ज़िंदगी नज़र आती। जूम कर कर के अलीज़े को देखता। मेहंदी के फंक्शन में घाघरा चोली और नाक में नथली डाले वो दिल में उतरती हुई महसूस हुई। एक तस्वीर में थोड़ी हैरान सी, जिसमें इसकी आंखें मज़ीद बड़ी लग रही थी। वो देखता रहा, फिर इसको स्क्रीन सेवर लगा लिया। वो अपने दिल की बेईमानी पे बड़ा हैरान और कंफ्यूज था। घर आते ही लैपटॉप पर जिया को देखना इसकी रूटीन बन गई। जुनाइशा काफ़ी बार शिकवा कर चुकी कि अब ज़्यादा बात नहीं करते। इब्तिसाम टाल जाता, वो खुद को समझाता और जुनाइशा से बातें करने लगता। होटल के मशहूर कुन माहौल में डिनर करते हुए जुनाइशा बड़ी अदा से बोली, मैं कैसी लग रही हूँ। इब्तिसाम ने इसे देखा तो क्षण से तसव्वुर में जिया की तस्वीर आ गई। इसने खुद को समझाया और तवज्जो से जोनी को देखकर तारीफ़ की, और इस वक्त वो खुद को मुनाफिक सा लगा। वो बार बार जोनी को देखता और सोचता कि क्या मैं इसे पसंद करता था, मगर क्यों। ये मसनूई मेकअप ज़दा चेहरा, शोल्डर कट बाल, क्या देखा मैंने। इसका कॉन्फिडेंस भी इसे अजीब लग रहा था। दिन गुजरते रहे, घर से आने वाली तस्वीरों में जिया नहीं होती थी। वो देखना चाहता था। एक दिन जोहा से आखिर बोल ही दिया कि अलीज़े की पिक्स नहीं होती, तो कहने की देर थी, जिया की तस्वीरें ही तस्वीरें आने लगी। कभी वो कुकिंग कर रही, कभी आटा मुंह पे लगा, कहीं वो लॉन में पौधे लगा रही होती, कहीं क्रिकेट खेल रही होती, कहीं अम्मी साथ, कहीं चच्ची साथ, और एक तस्वीर में तलहा साथ किसी बात पे हंस रही थी। तलहा के साथ बेतकल्लुफ़ी से हंसते हुई इब्तिसाम को बहुत बुरी लगी। एक दिन जोहा ने बताया, सामी भाई, जिया का रिश्ता आया है, अच्छे लोग हैं, अब्बा सोच रहे हैं, और तलहा भाई पुप्पो का बेटा भी रिश्ता भेज चुका है। घर के बड़े सोच रहे हैं, हमजा छोटा है, नहीं तो इससे कर देते जिया की शादी। जिया में जान है सबकी। वो और पता नहीं क्या क्या कह रही थी, मगर इब्तिसाम को कुछ समझ नहीं आ रही थी। इसने लैपटॉप बंद करके अपने नर्व्स को कंट्रोल किया और बेचैनी से सिगरेट सुलगाकर खिड़की पे आ गया। ये कैसी आग थी, कैसी तपश थी। वो जिया को चाहने लगा था। वो क्या करे अब, कैसे बाबा से बात करे। चाचू हर्ट हुए थे, क्या वो माफ़ कर देंगे। मेरा फ्यूचर, जॉब, वो सोचता रहा और सुलगाता रहा। वो समझदार सा, संजीदा सा बंदा क्या कर रहा है, क्यों वो एक बेवकूफ़ सी लड़की के लिए पागल हो रहा है। इसने लैपटॉप ऑन किया और जिया को देखने लगा। वो अपनी कैफियत समझ नहीं पा रहा था। शायद वो जिया को लाशोरी तौर पे शुरू से सोचता रहा है।
ورنہ حسین لڑکیاں تو وہ روز دیکھتا ہے۔ شاید وہ اسے تب بھی چاہتا تھا جب وہ 2 سال کی تھی۔ اس کے گال پہ تھپڑ مار کر رلا کر اسے مزہ آتا تھا۔ وہ اسے تب بھی چاہتا تھا جب انوشے آپی کی شادی پر مہندی والے ہاتھ اس کے کپڑوں پہ لگا بیٹھی اور سوری سامی بھائی کہتی بھاگ کر چھپ گئی۔ شاید یہ جھنجھلاہٹ اسے اسی لیے تھی کہ وہ اس کو سوچتا آیا ہے، چاہے غصے سے ہی۔ جیا میری ہے، بس صرف میری، ایک فیصلہ کر کے اٹھا اور مطمئن ہو گیا۔ پاکستان آتے ہوئے زنیشہ کے لیے اداس تھا۔ اس نے دوستی کا حق ادا کر کے مسکرا کر الوداع کیا۔ جو بھی تھا، زونی ایک اچھی لڑکی تھی، اس کا دل دکھا تھا۔ گھر آ کر سب سے مل کر وہ رو پڑا۔ ابا اور چاچو کتنی دیر تک اسے گلے لگائے رہے۔ امی کی گود میں سر رکھ کر ان کی ممتا محسوس کر کے وہ حیران تھا کہ وہ اتنا ترسا ہوا تھا اپنوں کے لیے۔ اس کی نظریں علیزے کو دیکھنا چاہتی تھی، وہ نظر نہ آئی۔ ایک دن پورا گزرا، وہ نہیں سامنے آئی۔ اس نے کسی سے پوچھنا مناسب نہیں سمجھا۔ پھر دوسرا، پھر تیسرا، آخر صبر مشکل ہو گیا۔ اس نے زوہا سے پوچھا تو اس نے بتایا آپ نے اسے ہرٹ کیا تھا۔ آپ کی باتیں اس نے سن لی تھی جب آپ نے انکار کیا تھا، اس لیے ایسا کر رہی ہے۔ وہ بے چین سا ہو کر چچی کے پورشن میں آ گیا اور وہیں بیٹھا رہا، الجھے ذہن اور بے لگام دل کے ہاتھوں مجبور۔ وہ اسے آتی دکھائی دی۔ گرمی سے چہرہ سرخ لیے وہ کچن سے پانی پینے گئی تو ابتسام اس کے پیچھے چلا آیا اور اسے دیکھتا رہا، علیزے کے رویے پر غور کرتا رہا۔ جب وہ صوفے پر بیٹھ کر خود کو مصروف شو کرتی رہی، وہ اس کو بڑے پیار سے دیکھتے ہوئے اپنے دل میں اتارتا رہا۔ وہ علیزے کے سامنے مجرم سا سمجھتا رہا کہ چچی نے بلا لیا۔ واپس آیا تو لاؤنج میں علیزے نہیں تھی، وہ پیپر تھا جس نے اس کو نئی زندگی دے دی اور ذہن پر چھائی کثافت دھل گئی۔ اور جیا نے انکار کر دیا۔ ابتسام چپ سا بیٹھا رہ گیا جب ابا نے بتایا کہ جیا نے انکار کر دیا۔ بابا پلیز کچھ کریں، پلیز بابا۔ ابا نے بڑے پیار سے اپنے خوبرو بیٹے کی طرف دیکھا اور اس کی تڑپ محسوس کی۔ بیٹا وہ غصے میں ہے، مان بھی سکتی ہے اگر تم اپنا رویہ درست کرو اور اس سے معافی مانگو۔ ہماری تو خواہش ہے جیا کہیں نہ جائے، تمہارے چاچو کو بھی نہیں کوئی اعتراض، مگر ہماری جیا جو کہے گی وہی ہوگا۔ ابتسام سوچ رہا تھا کیسے منائے کہ اسے لڑکیاں منانے کا کوئی تجربہ نہ تھا۔ ابا نے چھیڑتے ہوئے کہا، خیر سے محبت ہو گئی ہے میرے بیٹے کو۔ ابتسام گھٹنوں کے بل فرش پہ بیٹھ گیا اور شرماتے ہوئے سر ابا کی گود میں رکھ دیا۔ صبح صبح واک کی غرض سے ابتسام روم سے نکلا تو لان میں علیزے کو دیکھ کر ٹھٹک گیا۔ علیزے شاید نہا کر آئی تھی، لمبے بال کمر پر بکھرے اور سفید سوٹ۔ وہ اس وقت کوئی روح ہی لگ رہی تھی۔ وہ دیکھتا دیکھتا اس کے سامنے آ کر بیٹھ گیا۔ جیا؟ علیزے نے چونک کر دیکھا اور سنبھل کر بیٹھ گئی۔ بولی، میرا نام علیزے ہے، پلیز مجھے جیا نہ کہا کریں۔ ابتسام نے مسکراتی نظریں اس پر جما دی۔ تم نے انکار کیوں کیا؟ میری مرضی، اس نے صاف جواب دیا۔ کچھ تو ریزن ہوگی، میں چاہتا ہوں ہم بات کر لیں کھل کے۔ کوئی ریزن نہیں، بس میری مرضی۔ یہ کہہ کر علیزے اٹھنے لگی تو ابتسام نے اس کا ہاتھ پکڑ کر روکنا چاہا۔ علیزے پلیز میری بات سن لو ایک بار۔ آپ کی ہمت کیسے ہوئی میرا ہاتھ پکڑنے کی؟ اور کیا بات سنوں آپ کی؟ بس نہیں کرنی آپ سے شادی، کسی بھی چرسی نشئی سے کیوں نہ کرنی پڑے، آپ سے نہیں کرنی شادی، سن لیا؟ ابتسام حیران سا بیٹھا رہ گیا۔ علیزے لان کی دوسری طرف چلنے لگی، پھر علیزے نے بالوں کا جوڑا بنایا، سر پہ دوپٹہ لیا اور گیٹ کھول کر باہر چہل قدمی کرنے چل دی۔ ابتسام نے خود کو ہمت اور حوصلہ کرنے کو کہا اور ابھی اٹھ کر گیٹ کی طرف بڑھنے ہی لگا کہ علیزے چیختی ہوئی آئی اور اس سے لپٹ گئی۔ پیچھے پیچھے ایک بڑا سا کتا بھی گیٹ کے اندر تک آیا۔ بچاؤ کتا، بچاؤ بچاؤ۔ کتا بیچارہ اس سین کو دیکھ کر یا ابتسام کو دیکھ کر واپس بھاگ گیا۔ ابتسام نے دل ہی دل میں کتے کا شکریہ ادا کیا اور شرارت سے بولا، کس حق سے مجھے ہاتھ لگایا؟ تم لڑکیوں کے ڈرامے بہانے سے گلے لگ گئی۔
जिया ने शर्मिंदा सी होकर इसकी शर्ट छोड़ दी और अंदर की तरफ दौड़ लगा दी। पीछे इब्तिसाम का जानदार कहका सुनाई दिया। सुना है एक लड़की सरेआम सामी भाई से लिपट गई हमजा। सुबह से पता नहीं कितनी बार जोहा इसे छेड़ चुकी थी। 2-3 बार तो लड़ाई भी हुई, मगर जोहा भी जोहा थी, इसका जीना हराम कर रही थी। अलीज़े अब तंग आकर इसको इग्नोर करके बलदार पराठे बनाने में मगन थी। वाह जिया, मज़ा आ गया, भाई कह रहे हैं एक और पराठा लाओ। हमज़ा से कहो मैं नौकर नहीं लगी। यार हमज़ा नहीं, सामी भाई नाश्ता कर रहे हैं। चाचू साथ हमज़ा तो नीचे जा चुका है। क्या? क्यों? किस लिए? अलीज़े ने गुस्से से कहा। ये मेरे चाचू का घर है, इसलिए। जवाब कहीं और से आया। इब्तिसाम ने गहरी नज़र इस पर डाली और टिशू पकड़कर इसके माथे से आटा साफ किया और इसके सामने से पराठा उठाकर बाहर चला गया। हाय हाय, उफ़, क्या क्या सीन चल रहे हैं हमारे घर। जोहा ने इसे हिलाया। वो खोई खोई सी चुपचाप अपने रूम में आ गई। ये थी नॉवल जिया की 2nd एपिसोड पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ फेसबुक व्हाट्सएप पे शेयर करें और ऐसे ही इंटरेस्टिंग नॉवेल्स और स्टोरीज सुनने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।